बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है और अब बहुत से ऐसे मामलात हैं इमरान खान पर, इस वक्त बहुत से ऐसे हमले हैं जो अब उल्टे पड़ने वाले हैं और बहुत से लोगों को अब ये समझ नहीं आ रही कि वो बुग़्ज़ इमरान में जो कुछ कर रहे हैं किस तरह से ये उनके अपने गले की हड्डी बन जाएगा। अभी सब के अंदर जावेद चौधरी का एक कॉलम आया है। इससे पहले जावेद चौधरी जनरल बाजवा के हवाले से कॉलम्स की एक पूरी सीरीज़ चला चुके हैं और उस पूरी सीरीज़ के अंदर जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा के हवाले से बहुत से दावे सामने आए। जावेद चौधरी ने उसमें खूब उनकी चापलूसी की और जनरल बाजवा की इमेज बिल्डिंग की कोशिश की, लेकिन अब जो कॉलम इस वक्त सामने आया है उसमें इमरान बाजवा मुलाकातें, नैब पर जनरल बाजवा का कंट्रोल, शहबाज शरीफ और इमरान खान की मुलाकातों के बारे में भी कुछ बड़े अहम तरीन इंकिशाफात हुए हैं। मैं ये कॉलम और इसके मुंदरजात तो आपके सामने रखूँगा ही, लेकिन किस तरह से ये सब कुछ उल्टा जनरल कमर जावेद बाजवा के गले पड़ने वाला है, ये मामला और ये पहलू उससे भी ज़्यादा अहम है और इस पर भी हम वीडियो के दूसरे हिस्से में बात करेंगे। और अब जो तलवार लटकनी है उनके ऊपर वो बड़ी ख़तरनाक है, क्योंकि अब ये इतराफ़ जुर्म के तौर पर चीज़ें आगे चलेंगी और ये रिकॉर्ड का हिस्सा बनती जा रही हैं। अब जावेद चौधरी के कॉलम का उन्वान है इमरान खान की जनरल बाजवा से 2 मुलाकातें। जावेद चौधरी इसका आगाज़ करते हैं कि ये 18 अगस्त 2022 की शाम थी, यानी जब इमरान खान के हटने के वक्त के बाद की ये बात है। सदर आरिफ अलवी की जरदारी ने रात 8 बजे अपनी चंद सहेलियों को खाने पर ऐवान सदर बुला रखा था, लेकिन फिर 7:15 बजे फ़ोन आया और सदर प्राइवेट कार में सिर्फ मिलिट्री सेक्रेटरी के साथ ऐवान सदर से निकल गए। उनके साथ प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी की कोई गाड़ी नहीं थी। उस रात आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से तवील तातुल के बाद उनकी पहली मुलाकात हुई। सदर आरिफ अलवी की ख्वाहिश थी आर्मी चीफ इमरान खान से मुलाकात करें ताकि दूरियां ख़त्म हो जाएं। जनरल बाजवा आज भी मानते हैं सदर अलवी ने पूरे इखलास के साथ कोशिश की। ये इमरान खान, फ़ौज और मुल्क तीनों के लिए फ़िक्रमंद थे, लेकिन इमरान खान ने उनके इखलास को वक़्त नहीं दी और यूं मसाइल बढ़ते चले गए। ये जनरल बाजवा का मानना है। सदर अगली सुबह 19 अगस्त को फैमिली के साथ कराची चले गए, लेकिन फिर उसी सपहर उन्हें फ़ोन आ गया और ये फौरी तौर पर वापस आ गए। ये नूर खान एयर बेस पर उतरे और उन्हें प्राइवेट कार में प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी के बगैर आर्मी चीफ हाउस ले जाया गया और ये रात 1:30 बजे तक वहाँ रहे। सदर ने उस रात खाना भी जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ खाया। ये अगली सुबह 20 अगस्त को दोबारा कराची चले गए। उन्हें तीसरा फ़ोन कराची में आया और 22 अगस्त की रात 8 बजे ऐवान सदर में इमरान खान और जनरल बाजवा की मुलाकात तय हो गई। ये मुलाकात इंतहाई खुफिया थी। ऐवान सदर का गेट, लिफ्ट और सदर की रिहाइश गाह को मुकम्मल तौर पर खाली करा दिया गया था। खाने की मेज़ पर 4 कुर्सियां लगाई गई थीं और खाना भी मेहमानों के आने से पहले लगा दिया गया था और उसमें यह ख्याल रखा गया था किसी को किसी से खाने की कोई चीज़ ना मांगनी पड़े और किसी को कोई चीज़ उठाने के लिए कुर्सी से भी ना उठना पड़े। इमरान खान 7:45 बजे शिबली फराज के साथ ऐवान सदर में सदर की रिहाइश गाह पहुँच गए, जबकि जनरल बाजवा मेजर जनरल मोहम्मद इरफान के साथ 8 बजे पहुँचे। ये DGC के हवाले से तफसीलात हैं। शिबली फराज और जनरल इरफान वेटिंग रूम में बैठ गए। ये मुलाकात में शरीक नहीं हुए। मुलाकात 45 मिनट की थी और ये बुरी तरह नाकाम हो गई। जनरल बाजवा ने इमरान खान से पूछा, आप मुझे मीर सादिक और मीर जाफिर समझते हैं, आप फिर मुझसे क्यों मिलना चाहते थे? इमरान खान का जवाब था, मैं आपको नहीं, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को मीर सादिक और मीर जाफिर कहता हूँ। इमरान खान का मुतालबा था कि आप MQM को वापस ले लें, हुकूमत गिर जाएगी। जनरल बाजवा का जवाब था कि मैं MQM को निकालने वाला कौन होता हूं और फ़र्ज़ करें अगर MQM निकल भी जाए तो भी आप पार्लियामेंट में नहीं हैं। यानी ये जनरल बाजवा का वर्जन ऑफ स्टोरी है जो जावेद चौधरी के ज़रिए पहुंचाया जा रहा है। PDM मेजॉरिटी की बुनियाद पर दोबारा हुकूमत बना लेगी, लिहाजा इस एक्सरसाइज का क्या फ़ायदा होगा, मुल्क मज़ीद तबाह हो जाएगा। मगर इमरान खान का इसरार था आप हुकूमत तोड़ दें, ये लोग इलेक्शन पर मजबूर हो जाएंगे। जनरल बाजवा ने इनकार कर दिया था। उनका कहना था कि मुल्क अनारकी का शिकार हो जाएगा और कोई सही दिमाग शख्स ये नहीं चाहेगा। यूं मीटिंग में डेडलॉक आ गया और इमरान खान खाना खाए बगैर ऐवान सदर से चले गए। ये इनका मौक़िफ़ है।
جنرل باجوہ بھی تھوڑی دیر بعد ایوان صدر سے روانہ ہو گئے۔ صدر آخر میں بہت مایوس ہوئے۔ صدر کے سٹاف نے میٹنگ کے بعد جہاں جہاں جنرل باجوہ اور جنرل عرفان بیٹھے تھے ان جگہوں کا تفصیل سے جائزہ لیا۔ ان کو خدشہ تھا کہ یہ لوگ کہیں کوئی بگنگ ڈیوائس نہ لگا گئے ہوں، یعنی جنرل باجوہ اور جنرل عرفان پر جو ہے وہ صدر علوی کو شک تھا۔ یہ حرکت بعد ازاں رپورٹ ہو گئی اور فوج نے اس پر ٹھیک ٹھاک مائنڈ کیا۔ 3 اور 8 ستمبر کو یہ ایکسرسائز دوبارہ دہرائی گئی، یعنی 1-2 ہفتے بعد۔ صدر پرائیویٹ کار میں ایوان صدر سے نکلے اور ان کی اسلام آباد اور راولپنڈی میں 2 ملاقاتیں ہوئیں اور عمران خان کی جنرل باجوہ سے دوسری ملاقات ستمبر میں ہوئی۔ جنرل باجوہ صدر سے ہر ملاقات کے دوران صرف ایک ہی بات کرتے تھے: آپ عمران خان اور میاں شہباز شریف کو اکٹھا بٹھا دیں، تمام سیاسی مسائل کا حل صرف ان کی ملاقات سے نکلے گا۔ صدر نے سر توڑ کوشش کی لیکن عمران خان نہیں مانے۔ جنرل باجوہ سے عمران خان کی دوسری ملاقات بھی ناکام ہو گئی۔ تاہم عمران خان پی ٹی آئی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی سیکنڈری لیڈرشپ میں ملاقات کے لیے راضی ہو گئے اور یوں ایاز صادق اور خواجہ سعد رفیق کی اسد کیسر اور پرویز خٹک کے ساتھ ملاقاتیں شروع ہو گئیں۔ ان ملاقاتوں میں بعد ازاں اور لوگ بھی شامل ہو گئے اور یہ فارمولہ طے پا گیا۔ دسمبر میں حکومت مستعفی ہوگی، میاں نواز شریف کے کیسز ختم کیے جائیں گے اور یہ واپس آئیں گے۔ 6 ماہ کی کیئر ٹیکر حکومت بنے گی، الیکشن جون میں ہوں گے، سکندر سلطان راجہ الیکشن کمشنر رہیں گے اور جنرل باجوہ الیکشن کے بعد ریٹائر ہوں گے۔ یہ فارمولہ ون ون سچویشن تھی۔ میاں نواز شریف کے کیس ختم ہو رہے تھے، عمران خان کو الیکشن مل رہے تھے۔ اب یہ فارمولہ بنوانے والے اگر تو جنرل باجوہ تھے تو یہ کیوں کر رہے تھے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے کہ اب ایسی حرکتیں کیوں کر رہے تھے جبکہ کانسٹیٹیوشن کے اندر ایسا کوئی بھی آپ کا رول نہیں ہے۔ پھر یہاں تک کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی 6 ماہ کا نہیں ہو سکتا۔ پھر یہ لکھتے ہیں کہ الیکشن کمشنر کی عزت بحال ہو رہی تھی اور جنرل باجوہ کو 8 ماہ ایکسٹینشن دی جا رہی تھی، لیکن اس دوران میاں نواز شریف اور جنرل باجوہ کے مشترکہ دوست شجاعت عظیم نے اپنی شبانہ محفل میں اس فارمولے کا ذکر کر دیا۔ یہ بات نکلی اور مختلف حلقوں میں ڈسکس ہونے لگی۔ یہ جنرل باجوہ کے کان تک پہنچی تو انہوں نے ملک محمد احمد خان کو فون کیا۔ ملک محمد احمد اس وقت ہیتھرو ایئرپورٹ سے باہر نکل رہے تھے۔ جنرل باجوہ نے ان سے کہا کہ میں ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتا، میں 29 نومبر کو ریٹائر ہو رہا ہوں، میں اس فارمولے میں نہیں ہوں۔ یعنی فارمولہ وہ آؤٹ ہوئے تو انہوں نے نہ کر دی۔ میاں نواز شریف نے بھی بعد ازاں یہ فارمولہ مسترد کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میری عزت بحال ہونی چاہیے، میں کسی لین دین کے ساتھ ملک واپس نہیں جانا چاہتا۔ دوسری طرف عمران خان کے ساتھیوں نے بھی انہیں سمجھایا کہ اگر آپ نے میاں نواز شریف کو رعایت دی تو آپ پر NRO کا الزام لگ جائے گا اور یوں یہ فارمولہ اور ایوان صدر کی دونوں ملاقاتیں ناکام ہو گئیں۔ میں نے جنرل باجوہ سے پوچھا، اب یہ بڑی اہم چیز ہے، کیا آپ نے عمران خان کو قومی اسمبلی سے مستعفی ہونے سے روکا تھا؟ یہ بولے، یہ درست ہے، میں نے عدم اعتماد کے بعد عمران خان کو میسج کیا تھا کہ پرائم منسٹر آپ صرف ایک میچ ہارے ہیں، سیریز ابھی باقی ہے، آپ اور حکومت میں صرف 2 ووٹوں کا فرق ہے، آپ قومی اسمبلی میں استعفے دینے کی غلطی نہ کریں۔ یہ غلطی بنگلہ دیش میں خالدہ ضیاء نے کی تھی، حسینہ واجد نے اس کی پوری پارٹی تباہ کر دی تھی۔ آپ اسمبلی میں رہیں، آپ کو دوبارہ موقع مل جائے گا۔ عمران خان نے میرا میسج پڑھا لیکن جواب نہ دیا اور یوں میرا ان سے رابطہ ختم ہو گیا۔ اس کے بعد ان سے اگست اور ستمبر میں 2 ملاقاتیں ہوئیں۔ اس پر جاوید چودھری کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا، آپ نے عمران خان کی حکومت کیوں گرائی؟ جنرل باجوہ کا جواب تھا، ہم نے ان کی حکومت نہیں گرائی، ہمارا جرم صرف یہ تھا ہم نے ان کی حکومت بچائی کیوں نہیں۔ عمران خان چاہتے تھے ہم آگے بڑھ کر ان کی حکومت بچائیں۔ میں نے پوچھا، آپ یہ کر دیتے، آپ اس سے پہلے بھی تو یہ سب کر رہے تھے۔ جنرل باجوہ کا جواب تھا، میں اگر اپنا فائدہ دیکھتا تو یہ میرے لیے سب سے زیادہ سوٹیبل تھا، میں عمران خان کو سپورٹ کرتا رہتا اور عزت کے ساتھ عمران خان سے فیئر ویل لے کر ریٹائر ہو جاتا، لیکن میں نے ملک کے لیے اپنے امیج کی قربانی دے دی، میں نے مشکل لیکن صحیح فیصلہ کیا۔ میں نے پوچھا، یہ فیصلہ صحیح کیسے تھا؟ ان کا جواب تھا، ہماری ریڈنگ تھی، یہ لوگ ملک کے لیے خطرناک ہیں، یہ رہے تو ملک نہیں رہے گا۔ یہ باجوہ عمران خان کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ میں نے پوچھا مثلاً، یہ بولے مثلاً وزیر اعظم نے کابینہ کے اجلاس میں سعودی کراؤن پرنس کو پنجابی میں ڈیش کہہ دیا،
इसके अपने वज़ीर ने ये बात लफ्ज़ ब लफ्ज़ सऊदी सफ़ीर को बता दी और सफ़ीर मुख्तलिफ लोगों से उन पंजाबी अल्फाज का तर्जमा कराने लगा। मसलन हम उन्हें शौकत तरीन को वज़ीर ख़जाना बनाने से रोकते रहे। वैसे आप होते कौन है किसी को वज़ीर ख़जाना बनाने से रोकने के लिए? मैंने वज़ीर आज़म से कहा सर ये अपना बैंक नहीं चला सका, ये इकॉनमी का भट्ठा बिठा देगा, लेकिन ये न माने। शौकत तरीन के खिलाफ नैब में 8 अरब रुपए की करप्शन का केस था। वैसे अगर शौकत तरीन इतना बुरा था तो जब ये नई गवर्नमेंट आई तो फिर जनरल बाजवा ने शौकत तरीन को क्यों बुलाया कि आप मामलात ठीक करवाएं? अब मैं ये ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि इसमें जनरल बाजवा के हवाले से जो ये बातें कोट की जा रही हैं ये जनरल बाजवा की इमेज बिल्डिंग और इमरान खान की इमेज को टॉनिश करने के लिए हैं। ये दर हकीकत इकरार है और ये इकरार है अपने कॉन्स्टिट्यूशनल रोल से निकलने का, और आगे चलकर ये इकरार उल्टा गले भी पड़ सकता है क्योंकि एक आर्टिकल है पाकिस्तान में जिसका नाम है आर्टिकल 6। अब हो सकता है कि जनरल बाजवा के खिलाफ ये आर्टिकल 6 की कार्रवाई पीटीआई से नहीं बल्कि शुरू नून लीग करे और पीटीआई इसे मंतकी अंजाम तक पहुंचाए। आर्टिकल 6 की सज़ा सबको पता है, बड़ी संगीन नौयत का ये आर्टिकल है और मुशर्रफ को इसी में सजाए मौत सुनाई गई थी। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये कितना संगीन है। अब ये कुछ तर्जुमान हैं जो साबिक आर्मी चीफ के एक तरह से शोबा ताल्लुकात आमा बन चुके हैं। मेरी एक बात याद रखिएगा, इन्हीं बातों ने आगे चलकर जनरल बाजवा को ना फंसाया तो मुझे कहिएगा। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? अब अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।